बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टीवन न्यूज़ के साथ मैं हूँ मारिया मुगल। नजर डालते हैं अब तक की अहम तरीन खबरों पर। अब खबर शामिल करते हैं जंग से। यहाँ हमारे ब्यूरो चीफ मलिक मोहम्मद जावेद अवान की रिपोर्ट के मुताबिक जंग में पंजाब पुलिस के लोअर क्लास कोर्स में ज़ेर तरबियत कांस्टेबलान का थल के इलाके में फायर का फाइनल इम्तिहान मुनाकिद किया गया। डीपीओ मलिक तारिक महबूब ने फायरिंग रेंज पर जाकर निशानाबाजी की मशक का मुआयना किया। डीपीओ ने अपनी ज़ेर निगरानी जवानों और अफसरान को फायर करवाया और ख़ुद भी निशानाबाजी की प्रैक्टिस की। इस मौका पर डीएसपी हेडक्वार्टर इंचार्ज सिक्योरिटी और इंचार्ज एलियट फोर्स भी मौजूद थे। फायर प्रैक्टिस में लोअर क्लास के कोर्स के 108 कांस्टेबलान और 2 लेडी कांस्टेबलान ने हिस्सा लिया। लोअर क्लास कोर्स को मुख्तलिफ किस्म के असलहा और वेपन हैंडलिंग की तरबियत भी फराहम की गई और इस मौका पर डीपीओ ने कहा कि जदीद पेशा तकाज़ों से हम आहंग ट्रेनिंग वक्त की हम ज़रूरत है। फायर प्रैक्टिस का मकसद पुलिस मुलाजमीन को असलहे की तकनीक और रैपिड फायर पर अबूर हासिल करवाना था। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रेनिंग ऑलवेज ब्रिंग्स परफेक्शन। जैसा कि आप जानते हैं कि वेपन हैंडलिंग, वेपन यूज़ और ट्रिगर कंट्रोल और इसके अंदर जो प्रॉपर प्रैक्टिस और फिर जो इसकी परफेक्शन है वो ट्रेनिंग के साथ आती है। पंजाब पुलिस में जनाब आईएसएफ पंजाब ने जो इनिशिएटिव लिया है प्रमोशंस का, उसमें तमाम अज़ला में लोअर क्लास कोर्सेज़ का जो है वो आगाज़ भी हुआ, उनकी मिड टर्म हुए, उनके एकेडमिक्स हुए और अब फाइनली उनकी फ़ाइनल प्रैक्टिस जो है वेपन हैंडलिंग की और उनकी फायरिंग प्रैक्टिस। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये पीछे डिटेल उन लोगों की है जो इन तमाम लोगों में से बेस्ट डिक्लेयर हुए हैं और इनमें से जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट होंगे वो हम लाहौर जो चूंक सेंटर में इनका फाइनल एग्ज़ाम होगा वो उसमें जाएंगे। इनमें से ओनली 3 कंपेटिटर्स होंगे जो पूरे पंजाब के बाकी अजला से जो कंपेटिटर्स हैं उनके साथ कंपटीशन करेंगे। इस ट्रेनिंग का मकसद प्रमोशन के साथ साथ ये पैगाम है कि चोरों, डाकुओं, दहशतगर्दों, रस्सागिरों और मुल्क दुश्मन अनासर के ख़िलाफ़ पंजाब पुलिस हमा वक्त शीशा पिलाई हुई दीवार है और ये उसकी मिसाल है कि हम इस परफेक्शन के साथ अपने आप को हमा वक्त तैयार रखेंगे और बवक्त ज़रूरत इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए, इस ज़िला के लिए, इस पुलिस के लिए सरमाया इफ्तिखार बनेंगे और अपनी जानों का नजराना देने तक भी गुरेज नहीं करेंगे। ये हमारा अहद है जो हमारे दिमाग से निकल के हमारे ट्रिगर तक आया है और ये टारगेट्स प्रैक्टिस के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। जिस वक्त भी ज़रूरत पड़ेगी इस कौम को, इस मुल्क को, इस ज़िले को, हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनका सर फ़ख्र से बुलंद करेंगे। ये जो कल है हमारा, ये जो हमारे ट्रेनिंग हैं ये प्रमोट होंगे, ये सीनियर ओहदों पर आएंगे और इस मुल्क के लोगों की खिदमत में पेश होंगे और इजाफ़ा करेंगे। दुनिया में हमारी इज़्ज़त का इजाफ़ा होगा, अपने आप की हमारी इंटरनल इज़्ज़त का इजाफ़ा होगा। इस आवाम की नज़रों में हम जो है अपने आप को सुरखरू करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अब खबर शामिल करते हैं कालिकी मंडी से। यहाँ हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक कालिकी मंडी का वाहिद फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से नाकारा हो चुका है। लोग मुज़र सेहत आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं। पानी पीने से अहल इलाका मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। कालिकी मंडी शहर और गिरदोनवाह के तकरीबन 1 लाख से ज़ायद आबादी के लिए बनाया गया वाहिद फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से नाकारा हो चुका है। फिल्ट्रेशन प्लांट चालू ना होने की वजह से लोग ज़ेर ज़मीन आलूदा पानी पीने से अहल इलाका हेपेटाइटिस बी, सी और गैस्ट्रो की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इस सिलसिले में इंतज़ामिया को बारहा मरतबा निशानदेही पर प्लांट को चंद दिन के लिए चालू किया जाता है और फिर कुछ दिन बाद बंद कर दिया जाता है। अहल इलाका को पीने का साफ़ पानी भरने के लिए 2 किलोमीटर दूर नहरों पर जाना पड़ता है। अहल इलाका ने डिप्टी कमिश्नर हाफिज़ाबाद से अपील की है कि साफ़ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि लोग मुख्तलिफ बीमारियों से बच सकें। अब खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन जिला कचहरी में मुल्ज़मान के अंधाधुंध फायरिंग से एक शख्स शदीद ज़ख्मी, वकला ने भागकर जान बचाई। जिला कचहरी में नामालूम मुल्ज़मान ने साबिक जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन अवैस सुल्तान पाशा के चैम्बर पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में मोहम्मद अहमद सुखेरा नामी शख्स शदीद ज़ख्मी हो गया।
جبکہ وکلا نے بھاگ کر جانیں بچائیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 112 کرائم سین کی گاڑی اور پولیس کی بھاری نفری نے جائے وقوع کا معائنہ کیا اور شواہد اکٹھے کیے، جبکہ زخمی شخص کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ چیمبر پر فائرنگ کے واقعے کے خلاف بار ایسوسی ایشن نے مذمت کرتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری اور سیکیورٹی فول پروف بنانے کا مطالبہ کیا۔ سیکیورٹی ہے وہ انتہائی پور ہے۔ دیکھیں فریقین کی اگر کوئی لڑائی ہے تو باہر ہونی چاہیے۔ آج میرے 3 وکلا کے چیمبرز پہ فائرنگ ہوئی ہے۔ میں آئی وٹنس ہوں، میں ساتھ والے چیمبر میں بیٹھا ہوا تھا۔ ملک وارث صاحب کے چیمبر پہ فائرنگ ہوئی ہے، میاں عمران بٹو صاحب کے چیمبر پہ فائرنگ ہوئی ہے، وہاں پہ میاں زرین بچا ہے بال اس سے آگے اویس سلطان پاشا صاحب کے چیمبر پہ فائرنگ ہوئی ہے جو کہ ایک اس کے سائل کو لگا ہے۔ اس حوالے سے جو انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو ہمیں انتہائی افسوس ہے کہ ہم وکلا ہم محفوظ نہیں ہیں۔ یہاں پہ جو فائرنگ کرنے والا ہے، جو بندہ بھی ہے، جس پارٹی کا بھی ہے، ہم ڈی پی او سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، ان کو اریسٹ کیا جائے اور ان کے خلاف ایف آئی آر دیے جائے اور 780 کی دیجیے۔ اس میں کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ وکلا پہ تو 780 ہے لیکن فائل آ کے چیمبرز پہ فائرنگ کرے، ان پہ 780 نہ لگے۔ میں پولیس سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ یہاں اس واقعے کی 780 کی ایف آئی آر ہونی چاہیے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں لودھرا سے۔ یہاں ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق لودھرا تھانہ قریشی والا میں پولیس کی کارروائی، خاتون کے اندھے قتل کا معمہ حل کر لیا گیا۔ دوران تفتیش سگے بھائی عمر وڈا کا بہن کے قتل میں ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ملزم جاوید نے عمر وڈا کے کہنے پر اس کی بہن اقبال مائی کو قتل کیا۔ ابتدائی تفتیش میں معلوم ہوا ہے کہ ملزم عمر وڈا کو اپنی بہن کے چال چلن پر شبہ تھا اور بھائی کو یہ بھی شک تھا کہ مقتول بہن نے اپنے شوہر ریاض کو زہر دے کر قتل کیا ہے۔ ملزمان نے پولیس کو گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ اس موقع پر ایس ایچ او نے بتایا ہے کہ ملزم جاوید نے اقبال مائی کو پسٹل سے فائرنگ کر کے بلاک کیا تھا۔ ملزم کو گرفتار کر کے آلہ قتل پسٹل برآمد کر لیا گیا ہے۔ بہترین تفتیش کی بدولت اندھے قتل کا سراغ لگانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس موقع پر ڈی پی او حسام بن اقبال کے تھانہ قریشی والا میں پولیس کو شاباش۔ قریشی والا ٹیم نے اندھے قتل کا معمہ بہت پروفیشنل انداز سے حل کیا۔ خاتون کو بے دردی سے قتل کرنے والا ملزمان سخت سزا کے مستحق ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شب درمیانی 2-3 اکتوبر 2023 کو رات 1 بجے کے قریب 15 پہ کال موصول ہوئی راشد ولد فیاض نامی کی، اس کی والدہ کو نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ 15 کی کال پر میں خود اپنی ٹیم اور ڈی ایس پی صاحب صدر سرکل لودھرا جناب ہماری صاحب تشریف لے آئے۔ ملازہ موقع کیا گیا، اپنے طور پہ تلاش نامعلوم ملزمان کی گئی تو پتہ چلا کہ قتل کرنے والے کوئی اپنے ہی ہیں۔ 2-3 گھنٹے لگاتار محنت کرنے کے باوجود جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے، تمام سورسز استعمال کرتے ہوئے، جس پر بلا تاخیر راشد ولد فیاض کی تحریری درخواست پر مقدمہ نمبر 745 مرخہ 3-10-23-302/24 درج کیا گیا۔ ملزمان جو کہ بھاگ چکے تھے، دن رات محنت کر کے انتہائی قلیل عرصے میں ملزمان کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ الحمدللہ گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ اس وقت تک کی تفتیش میں ملزمان عمر وڈا اور محمد جاوید جو ہیں یہ مین ملزم ہیں۔ محمد جاوید جو عمر وڈا کے کہنے پہ جس نے مائی خاتون اقبال مائی مقتولہ کو انتہائی بے دردی سے ظالمانہ اور شفاف طریقے سے قتل کیا۔ الحمدللہ اب ہم نے ملزمان نہ صرف ٹریس کیے ہیں بلکہ گرفتار بھی کر لیے ہیں اور ملزمان اپنے کبھی فعل کو مکمل طور پہ تسلیم بھی کر چکے ہیں۔ اعلیٰ قتل الحمدللہ برآمد ہو چکا ہے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں راجن پور سے۔ یہاں ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق راجن پور ضلع انتظامیہ کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں شروع ہیں۔ اس موقع پر عامر جلبانی اسسٹنٹ کمشنر نے بتایا کہ کارروائی کے دوران 7000 گندم کی بوریاں برآمد کر لی گئی ہیں اور دوسری کارروائی کے دوران 6000 یوریا کھاد کے بیگ بھی برآمد کیے گئے ہیں۔ ذخیرہ کیے گئے اسٹاک کو قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مزید کارروائیاں بھی کی جا رہی ہیں۔